अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुल्करनैन ताहिर। पाकिस्तान इस वक्त दहशत गर्दी की आग में चल रहा है, स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा। रोज़ाना की बेसिस के ऊपर दहशत गर्दी के हमले हो रहे हैं और हमारे सिक्योरिटी ऑफिसर्स जवान जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, और सिर्फ टू सेव आर टुमारो, हमारा कल बचाने के लिए। और जो दूसरी साइड पे अनफॉर्चुनेट एस्पेक्ट है वो ये है कि हमारे पॉलिटिकल पार्टीज गुत्थम गुत्ता हैं, इन फाइटिंग है, लड़ाई जारी है, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग अपने अरूज के ऊपर है दहशतगर्दी को लेके। आज फ्रंटल अटैक किया है पीएमएल नून की गवर्नमेंट ने, सेंटर से भी और पंजाब से भी। सेंटर से अता तारड़ साहब हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर। उन्होंने कहा है कि पीटीआई रिस्पॉन्सिबल है इस टाइम टेररिज्म की खैबर पख्तूनख्वा में, और जो कालादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान है वो अस्करी विंग है टीटीपी का। एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम है जो कि विदाउट एनी वेरिफिकेशन या व्हाट्सएवर वो कहेंगे कि मेरे पास एविडेंस हैं, लेकिन इज़ दिस अ टाइम कि आप इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाएं जिसमें टीटीपी को सेफ हेवन मिला हुआ है अफगानिस्तान में, वहाँ जाके वो छुपते हैं, पाकिस्तान में आके अटैक करते हैं। सिमिलरली पंजाब से सीनियर मिनिस्टर मरियम औरंगज़ेब साहबा ने कहा है कि इमरान खान की वजह है ये जो इस टाइम दहशतगर्दी अरूज पे है, वो जिम्मेदार हैं। स्टेट अवे पीटीआई के ऊपर टोटल इल्ज़ाम है, जिसको इनके सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने कहा है कि किसी एक पार्टी के ऊपर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम आप नहीं दे सकते, या कोई एक फैसले के ऊपर। और उन्होंने कहा कि अगर आप देखें खैबर पख्तूनख्वा में जो इस टाइम दहशतगर्दी है, ये कोई 2 साल 4 साल पुरानी नहीं है, ये 40 साल से ये प्रॉब्लम है। मिलिट्री डिक्टेटर जनरल ज़ियाउल हक के दौर से मामला चला, या अगर हम उससे भी थोड़ा सा पीछे चले जाएं, सोवियत ने जब अटैक किया अफगानिस्तान, पाकिस्तान इस जंग का हिस्सा बना, और जनरल ज़ियाउल हक की पॉलिसीज़ की बात आती हैं कि पाकिस्तान में क्लाशिंकोव कल्चर, हीरोइन कल्चर, ये सारा इन साहब का लाया हुआ है। एंड सो मच सो, अब ये लड़ाई का जो पॉलिटिकल लड़ाई है, क्या ये नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से अगर हम इसको देखें तो ये लड़ाई बनती है। इसके ऊपर क्यों नहीं पॉलिटिकल पार्टीज बैठ के ये डिसाइड कर लें वंस फॉर ऑल कि हर चीज़ के ऊपर सियासत हो सकती है, लेकिन दहशतगर्दी के ऊपर सियासत नहीं करनी। क्योंकि इसमें आप देखें जिस तरीके से नंबर ऑफ सोल्जर्स एंड नंबर ऑफ सिक्योरिटी ऑफिशियल्स और ऑफिसर्स एंड ऑफिशियल्स वो अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर रहे हैं, और लाइफ से बढ़ के कुछ नहीं होता। सियासत तो चलती है, सियासतदानों ने जिसके पास गवर्नमेंट आएगी वो मिनिस्ट्रीज को एंजॉय करेगा, इवन जो अपोजिशन में है वो भी अनलेस कि अगर एक बाउंड्रीज के अंदर रहते हुए सियासत कर रहे हो तो तब उनकी लाइफ भी इजी ही होती है इन ए वे। तो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज को अब क्या सोचने की ज़रूरत है और क्या रियल टाइम में डिसीजन करने की ज़रूरत है। केपीके के मामलात गड़बड़ का शिकार हैं, ऑलरेडी सभी तरफ से आवाज़ें आ रही हैं, गवर्नमेंट क्वार्टर से और गवर्नमेंट अदर क्वार्टर्स ताकतवर हलकों की तरफ से भी, कि खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट जो है वो जो सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ कोऑपरेट नहीं कर रही, वॉर ऑन टेरर के ऊपर हेल्पफुल नहीं है, हेल्पिंग हैंड एक्सटेंड नहीं कर रही। तो अब क्या पीटीआई को भी सोचना होगा कि अगर सिक्योरिटी एजेंसीज के कंसर्न है सीरियस नोयत के, तो उनको किसने एड्रेस करना है। अली अमीन गंडापुर और नो अली अमीन गंडापुर, सुहेल अफरीदी और नो सुहेल अफरीदी, तो किस तरफ हम हेड कर रहे हैं। पीटीआई की गवर्नमेंट सरवाइव करेगी, नहीं करेगी, नई गवर्नमेंट बनेगी। तो ये सारे मामला, क्या हम इसको वाइसली प्रूडेंटली देख रहे हैं, या इनको प्रूडेंटली हम वाइजली डिसीजन लेने जा रहे हैं, या कि कन्फ्रंटेशन अपनी पीक पे होगी और टेररिज्म एट द एंड ऑफ द डे उसके ऊपर काबू पाना और मुश्किल हो जाएगा। इन मौज़ूआत पे ऊपर हमारे साथ होंगे अब्दुल्ला गुल साहब। अब्दुल्ला गुल जो हैं वो तहरीक जवाना ने पाकिस्तान के चेयरमैन हैं और सिक्योरिटी एनालिस्ट। अब्दुल्ला गुल साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी। अस्सलाम वालेकुम, आपने मुझे मदऊ किया। गुल साहब, ये बताइएगा कि दहशतगर्दी केपीके में इतनी ज़्यादा स्पाइक, इतनी ज़्यादा कैसे बढ़ गई है? क्या इज इट अ स्टेट फेलियर?
देखिए, मेरे ख्याल में इसके बहुत सारे जो है वो मुहर्रिकात हैं। पहली बात ये है कि अगर इसको थोड़ा-सा पहले चले जाएँ, तो अफ़गानिस्तान में जब सोवियत यूनियन आया था, तो पाकिस्तान ने बढ़कर एक मदद एक्सटेंड की थी और उस टाइम पे अमेरिका का कोई रोल नहीं था, क्योंकि अमेरिका की जो पहली स्टैंडिंग कमेटी जो कांग्रेस की थी अफ़गानिस्तान के ऊपर, वो 1.5 साल के बाद बैठी थी और पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के लिए फैसला कर चुका था। उसके बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं। बाकायदा जो सोवियत जहाज थे वो बड़ा बेर एयरबेस के ऊपर रिकॉनेसेंस मिशंस के लिए जो है वो इस्तेमाल हुआ करते थे और इसी तरीके से हमारे मुल्क में जो है वो मुख्तलिफ दहशत गर्दाना वाकयात हो रहे थे और साथ ही साथ जो है वो सोवियत यूनियन जो कि उनका लास्ट प्रेसिडेंट था मिखाइल गोर्बाचोव, अपनी किताब में पेरेस्ट्रोइका के अंदर उसने तहरीर किया कि हम जो है वो बलूचिस्तान को पाकिस्तान से जुदा करना चाहते हैं ताकि हम एक्सेस करें वार्म वाटर्स के लिए। तो इसलिए ये पाकिस्तान की अपनी सर्वाइवल का मसला था। बहरहाल हमने जो है वो एक जंग के अंदर शामिल हुए, पूरी दुनिया उसमें शामिल हुई, सऊदी अरब हुआ, मिस्र हुआ, चाइना हुआ, उसके अंदर जो है फ्रांस हुआ, बर्तानिया हुआ, तो पाकिस्तान अमेरिका हुआ, तो फिर ज़ाहिर है पाकिस्तान के नेबरहुड में आग लगी हुई थी, मजबूरी थी। बहरहाल उसके बाद की सूरत-ए-हाल अफ़गानिस्तान के अंदर जो है जब अमेरिका ने आना था, अभी हमने एक दुश्मन मुल्क को जो है यहाँ से भगाना था, जिसका दिफ़ाई मुआहिदा बाकायदा भारत के साथ हुआ था। लेकिन अब हमने 9/11 के बाद जो हमने एक मेरे ख़्याल में गलत पॉलिसी अपनाई और हमने जो है अमेरिका को आने में मदद दी अफ़गानिस्तान के अंदर, ये मेरे ख़्याल में ये बातें अफ़गानिस्तान को भी नहीं पसंद आई और बहुत सारे लोगों को पाकिस्तान में भी पसंद नहीं आई। नतीजा ये निकला कि इस सारे के अंदर जो है हमें जो स्टिक एंड कैरेट का गेम जो है वो चलता रहा और परवेज मुशर्रफ साहब ने जो कहा था शुरू में कि द वॉर इज गोइंग टू बी शॉर्ट एंड प्रिसाइज, ऐसा कुछ नहीं हो सका और बल्कि अमेरिका ने ये कहा कि हु टोल्ड प्रेसिडेंट मुशर्रफ दैट द वॉर इज गोइंग टू बी शॉर्ट एंड प्रिसाइज, ये हमारी अपनी मर्जी है, हम कब खत्म करें। और बहरहाल ये 2 दिहाइयों के ऊपर मुहित जंग जो थी ये इसने बहुत सारा नुकसान पहुंचाया पाकिस्तान को, मुआशी सतह के ऊपर, पाकिस्तान को स्ट्रेटेजिक सतह पे, पाकिस्तान को दिफाई लिहाज से और सबसे ज्यादा जानी नुकसान जो पहुंचाया मेरे ख्याल में वो तो कोई उसकी तलाफी हो नहीं सकती। तो ये अब जो एक नैरेटिव्स की जंग है उसके ऊपर फिर पैगाम पाकिस्तान बयानिया बनाया गया। पैगाम पाकिस्तान जो था जिन लोगों के जरिए पहुंचाया गया, मेरे ख्याल में वो लोग शायद सही पैगाम ना पहुंचा पाए और साथ ही साथ लोगों का उनके ऊपर एतबार नहीं था, जिसकी बुनियाद के ऊपर पैगाम पाकिस्तान के अंदर अब दोबारा से असर नौ जायजा लिया जा रहा है, जिसका मैं बहुत बड़ा नाकिद था। मैं पहले दिन से ये कह रहा था कि हमें रिवाइज करना चाहिए और मैं मुख्तलिफ जगहों के ऊपर रावलपिंडी में और इस्लामाबाद में लोगों से मुलाकात की और मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि जनाब हमें पैगाम पाकिस्तान का जो है वो रिवैम्प करना चाहिए। उसके ऊपर अभी हालिया मुफ्ती अब्दुल रहीम और इसी तरीके से अल्लामा आरिफ वाहिदी और दीगर उलमा का एक ग्रुप बनाया गया है जो पैगाम पाकिस्तान का असर नौ जायजा ले रहे हैं, ताकि अवाम को जो मेंटल नैरेटिव उनका जो तब्दील करना है, जो नेशनल एक्शन प्लान का भी एक हिस्सा है, उसके ऊपर काम किया जाए। तो मेरे ख्याल में नेशनल एक्शन प्लान जो कि 1 दिहाई पहले बनाया गया था, राइट राइट अब्दुल्ला गल साहब, मैं नेशनल जी नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर बिल्कुल मेरा क्वेश्चन आ रहा है। थोड़ा सा इसको जैसा आप लेके गए हमें सोवियत एरा में और पाकिस्तान अपनी सर्वाइवल के लिए उस जंग में शामिल हुआ, लेकिन कहा तो ऐसा यही जाता है कि वो भी यूएस की वॉर थी। फिर 9/11 में भी हम उसी यूएस की वॉर में शामिल हुए जो अफगानिस्तान के ऊपर इम्पोज की यूनाइटेड स्टेट ने। फिर अगर हम आगे फास्ट फॉरवर्ड करके आज पे भी आ जाएं, तो क्या आज भी हम यूएस की लड़ाई अफगानिस्तान में नहीं लड़े या अफगानिस्तान के साथ नहीं लड़े? ये अगर 80s ऑनवर्ड आज 2025 में आ जाए तो हमें लगता है कुछ ऐसा है, एक या इंप्रेशन एक ऐसा ड्राइव किया जा रहा है इससे कि हम वहीं पे खड़े हैं जहां पे हम 80s में खड़े थे, 2025 में ही वहीं खड़े हैं, अमेरिका की हम जंग लड़ रहे हैं। नहीं, मेरा ख्याल है कि ये इसीलिए मैंने जो शुरू में आपको हवाला जात दिए, जी जी सोवियत वॉर में स्टिंगर मिसाइल आया जो कि फिर जाहिर है उसमें तब्दीली आई और वो मेरे ख्याल है कि ये बात बिल्कुल गलत है कि हम अमेरिकन वॉर जी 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 बिल्कुल, मैंने कहा स्टिंगर मिसाइल की बात की, मैंने कहा दैट वाज अ गेम चेंजर। उसके बाद जी, वो लेकिन
اس کے جو ریزلٹس جو امریکن آرمی لے رہی تھی وہ 37% لے رہی تھی، جبکہ جب افغان مجاہدین کے پاس آیا اور پاکستان نے ان کو ٹریننگ دی تو اس کے بعد جو ہے وہ اس کا ریزلٹ 89% آیا. تو یہ دیٹ واز دا ڈفرنس. یہ میں وہ اعداد و شمار بتا رہا ہوں جس کو آپ کہیں سے بھی چیک کر سکتے ہیں. لیکن وہ جنگ جو تھی وہ ہماری مجبوری تھی اور ہمارے پڑوس کے اندر ایک سپر پاور آئی. ہم نے 9/11 کے بعد بھی ایک سپر پاور پڑوس کے اندر آئی. نہ ہم نے روس کو بلایا تھا، نہ ہم نے امریکہ کو بلایا، اور نہ آج ہم دہشت گردوں کو بلا رہے ہیں. مجبوری یہ ہے کہ آپ کے پڑوس کے اندر جب آگ لگ جاتی ہے تو اس کی تپش آپ کو محسوس ہوتی ہے. پھر اسی طریقے سے جو بہت ساری یہ باتیں کی گئیں کہ جناب وہ ڈالر کلچر، اپنا جو کلیشنکوف کلچر آیا اور فلانا آیا. دیکھیں ہر چیز کی کوئی نہ کوئی جو ہے ایک قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. ابھی جو کسی بھی قسم کی جو جنگ ہے، ابھی یہ جو دہشت گردی کے خلاف ہم جنگ لڑ رہے ہیں، اس کی ایک قیمت ہے جو ہم ادا کر رہے ہیں. بھارت کے ساتھ مخاصمت کی ایک قیمت ہے جو ہم دہشت گردی کی شکل میں ادا کر رہے ہیں. تو یہ تمام باتیں ہیں جس کو میرے خیال میں اگر سامنے رکھا جائے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ امریکہ کی جنگ تھی. ہاں یہ ہے کہ لیکن ہم نے اپنی بنا لی، بیسیکلی اپنی بنا لی انفیکٹ نا. اب ہم اس سے جان بھی چھڑانا چاہ رہے ہیں، جان چھٹتی نہیں ہے. ہاں یہ 9/11 کے بعد جو میرے خیال میں ہے ہماری یہ پالیسی غلط تھی. ہمیں یہ بالکل آپ نے درست فرمایا کہ ہم جان چھڑانا چاہتے ہیں لیکن کمبل جان نہیں چھوڑتا. لیکن اس کے اندر ایک بات بڑی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ اس دہشت گردی کے پیچھے دو محرکات بڑے اہم ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ دوحہ مذاکرات کے اندر یہ طے پایا تھا کہ ریجنل کنٹریز کو اسپیشلی پاکستان کو ٹارگٹ نہیں کیا جائے گا اور دہشت گردی کی آماج گاہیں افغانستان میں نہیں بننے دی جائیں گی. لیکن 2021 کے بعد امریکہ نے افغانستان کو تقریباً $18.5 بلین جو ہے وہ فنڈ کیا، جس کو نہ افغان حکومت نے آج تک ریجیکٹ کیا کہ ہمیں نہیں ملے، اور نہ ہی امریکہ اس الزام کی تردید کرتا ہے. خود سارا ایڈم جو کہ ان کی کاؤنٹر انٹیلیجنس کی CIA کی ہیڈ تھیں، وہ اپنے پوڈ کاسٹ میں اس کا تذکرہ بھی کر چکی ہیں. وہ ایک جو ہے انڈیپینڈنٹ پشتونستان جو ہے اس کے بنانے کی ایک بنیاد ڈالنے کی بات بھی کر چکی ہیں کہ ہم نے CIA میں ایک انڈیپینڈنٹ جو پشتونستان ہے اس کی داغ بیل ڈال دی ہے، اس کے لیے سیل قائم کر دیا، جس کا ڈینائل ابھی تک واشنگٹن کی جانب سے نہیں آیا. پھر آپ دیکھیں تقریباً $10 بلین کا اسلحہ جو ہے وہ چھوڑ گئے، کیونکہ شروع میں یہ بات ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہی تھی کہ تقریباً $10 بلین کا افغانستان میں ہم اسلحہ چھوڑ گئے. آپ تو ماشاءاللہ سمجھدار ہیں. میرا خیال ہے کہ کوئی دانستہ طور پہ آدمی جو ہے وہ اتنی بڑی چیز نہیں چھوڑ جاتا. ہاں کوئی گاڑی کی چابی چھوڑ گئے، کوئی آپ نے اپنا کوئی پین چھوڑ دیا، موبائل بھول گئے، سمجھ آتی ہے. لیکن پوری کی پوری گاڑی اور پورا کا پورا گھر چھوڑ گئے، یہ بات قابل قبول نہیں ہے. لیکن اس وقت یونائٹڈ اسٹیٹ تھوڑا سا ٹیکن بائی سرپرائز بھی تو ہوا نا جی. غنی کی گورنمنٹ اس نے شور کیا ہوا تھا کہ میرے پاس 3 لاکھ سے زائد فورسز کو میں نے ٹرین کیا، 1.5 لاکھ کم از کم ٹرینڈ سولجرز ہیں، ہم بڑے آرام سے طالبان کو ٹیک آن کر لیں گے. لیکن وہ سبھی اسلحہ پھینک کے ایسے بھاگے جیسے کہ مطلب ان کو وارفیئر کا ABC نہیں پتا تھا. نہیں یہ دیکھیں نا، دانستہ ہوتا ہے. دنیا کی اتنی ہائیلی ٹرینڈ ون آف دا فائنسٹ آرمیز ان دا ورلڈ، تو وہ آپ کا کیا خیال ہے ہر چیز ان کی اکاؤنٹ فار نہیں ہوتی. اور یہ تو ان کے انخلاء کا جو فیصلہ تھا وہ تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے دور میں ہو چکا تھا، اپنے پہلے دور حکومت میں. اور پھر بائیڈن صاحب کے دور میں آپ کو یاد ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے دور میں انوینٹریز جو تھی وہ بننا شروع ہو گئی تھیں، اور کہا گیا تھا ملٹری ایئر لفٹ کمانڈ کو جو ہے وہ حکم دے دیا گیا تھا کہ آپ چیزوں کو وہاں سے جو ہے انخلا کریں. لیکن اب وہ $10 بلین کا اسلحہ جو ہے وہ طالبان کے پاس آ گیا. اب یہ بڑی اہم بات ہے. افغان طالبان نے یہ کہا کہ ہم تمام کا تمام کنٹرول افغانستان کا ہمارے پاس ہے اور مکمل ہے. اور اس کے بعد جب 2021 میں 1 ستمبر کو امریکہ وہاں سے روانہ ہوا تو اس کے بعد تمام کا تمام اسلحہ خانہ جو تھا وہ افغان طالبان کی حکومت میں تھا، ان کے قابو میں تھا. اب یہ دہشت گردوں کے پاس جانا، اس کا بڑا واضح مطلب یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ جو انڈو افغان نیکسس جو ہے، جو انڈو افغان ان کا جو ایک سسٹم بنایا گیا ہے
جس کے اندر باقاعدہ ان کے نورستان کے اندر پہلے آپ کو یاد ہے ہیڈ کوارٹر تھا NDS کا, را کا, موساد کا اور CIA کا, یہ مل کے وہاں کام کرتے تھے اور ہمارے پاکستان کا کراس بارڈر ٹیررزم جو ہے وہ بڑھنا شروع ہوا. پھر پاکستان نے 2642 کلومیٹر بارڈر کے اوپر جو ہے اپنی باڑ لگانا شروع کر دی, جس کے اوپر نکتہ چینی ہو گئی, لیکن اس باڑ کو آج کاٹا جاتا ہے اور اس کے اندر سے جی ڈسپائٹ آل دس, ہاں جی میں نے کہا ڈسپائٹ اتنی بڑی باڑ کے باوجود انفلٹریشن فرام افغانستان بالکل ایک روٹین بنی ہوئی ہے, اور آپ کے سامنے جو دہشت گردی میں اسپائک آئی ہے دیٹ از ویری ٹیریبل. بالکل درست فرما رہے ہیں آپ. دیکھیں سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ یہ اتنی بڑی باڑ کو مینٹین کرنا, مین کرنا آسان نہیں ہے. یہ بڑے دشوار گزار علاقے ہیں, کئی جگہ تو ہزاروں فٹ گہری کھائیاں ہیں, تو کہیں جو ہے وہ ہزاروں فٹ بلندی کے پہاڑ ہیں, کہیں جو ہے موسم برف کا ہے تو کہیں جو ہے وہ ریگستانوں کے اندر بلوچستان میں چلے جاتے ہیں. دیکھیں مسئلہ یہاں یہ ہے کہ دنیا کے اندر بارڈر ختم ہو رہے ہیں, تاریں ختم ہو رہی ہیں, یورپ نے بارڈر فری کر دیا اور ہم جو ہے یہاں ایک طرف انڈیا نے باڑ لگا دی, ایک طرف جو ہے وہ یہاں باڑ لگا دی, ایک طرف 909 کلومیٹر پہ ایران جو ہے وہ اپنی باڑ لگا رہا ہے. یہ اس طرح کی آئسولیشن جو ہے یہ میرے خیال میں ہمیں اس کے اوپر اپنی پالیسی کو دوبارہ ری وزٹ کرنا پڑے گا. لیکن ان سب کے اندر ہمارے پاس دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے کے لیے جو 19 ہیلی کاپٹر تھے جو امریکہ جب یہاں موجود تھا تو وہ نائٹ سرویلنس کے لیے اور دیگر ایکٹیویٹیز کے لیے, ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کو دیکھنے کے لیے پاکستان آرمی ایویشن اس کو استعمال کرتی تھی. لیکن 2021 کے انخلا کے بعد امریکہ وہ ہیلی کاپٹر اپنے ساتھ لے گیا, جس کی وجہ سے دہشت گردی کے جو سلسلہ تھا بڑھتا گیا, اور خاص طور پہ خیبر پختونخوا کے اندر جب یہ سلسلہ تقریباً 74% تک جا پہنچا تو اس کے پیچھے وجوہات یہ ہیں کہ اس ٹائم پہ جنرل فیض حمید صاحب جو تھے وہ بھی وہاں موجود تھے, اور ایک ڈائیلاگ شروع ہوا. ڈائیلاگ کو جو ہے باقاعدہ اون کیا گیا راولپنڈی کی جانب سے اور کہا گیا کہ جی ہم جو ہے وہ نور ولی مسعود گروپ سے جو ہے بات چیت کر رہے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک اسپیسیفک گروپ جس کا اس ٹائم پہ جو ہے بمشکل 550-600 لوگ تھے, اس کے بعد نتیجہ یہ نکل گیا کہ ان کی تعداد جو ہے وہ ایک ہفتے کے اندر 7200 کے قریب ہو گئی, کیونکہ جو چھوٹے چھوٹے جو گروپ تھے وہ ساتھ شامل ہو گئے. دیکھیں لیکن 2 دن پہلے اس کو ٹارگٹ بھی تو کیا گیا کابل کے اندر, تو اس میں متضاد اطلاعات ہیں کہ شاید اس میں جی ابھی تک اس کی وہ انکنفرمڈ رپورٹس ہیں, لیکن آج نہیں تو کل دیکھیں یہ جو دہشت گرد ہوتے ہیں ان کا راستہ جہنم ہی ہوتا ہے انشاءاللہ تعالی, اور ہو کے رہے گا. ماضی میں چاہے وہ BLA سے تعلق ہو, چاہے وہ مجید برگیڈ کے ہوں, یا وہ افغانستان سے آئے ہوئے TTP کے خوارجی ہوں, یہ تمام کے تمام جہنم ہی جائیں گے انشاءاللہ تعالی. لیکن ان سب کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ چاہے وہ 2019 کی ہی پالیسی کیوں نہ تھی, لیکن وہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس ٹائم پہ اسٹیٹ جو تھی اس کا ایک فریم آف مائنڈ تھا, اور وہ اسٹیٹس جو ہوتی ہیں وہ غلطیاں بھی کرتی ہیں, اچھائیاں بھی کرتی ہیں. یہ کوئی دانستہ یا کوئی اپنے ملک دشمنی میں نہیں کیا گیا تھا, لیکن اس وقت کی حکومت نے اس کو سپورٹ کیا. لیکن پرابلم کیا ہوئی؟ پرابلم یہ آتی ہے کہ آج جو میرے خیال میں جو DG ISPR صاحب کا پریس کانفرنس کے حوالے سے غصہ ہے وہ اس لیے بھی جائز بنتا ہے کہ آپ جو نارمل سیاستدان ہوتے ہیں وہ آپ کو معلوم ہے کہ جنازے پڑھنا اور شادیاں اٹینڈ کرنا یہ ان کا ایک روٹین ورک ہوتا ہے, اور اسی کو سیاست پاکستان میں سمجھا جاتا ہے. لیکن جب پاکستان افواج کے لوگ شہید ہوتے ہیں جو کہ پوری قوم غم خار ہوتی ہے اس کے اوپر, تو مجھے یہ بتائیے کہ PTI کی قیادت جو ہے وہ جنازے کیوں نہیں پڑھنے جاتی؟ کیا وجہ ہے کہ وہ اپنے آفیشل ٹویٹر سے یا اپنے آفیشل سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اس کی مذمت کیوں نہیں کرتے اور اس کے حوالے سے دعا گو کیوں نہیں ہوتے؟ یہ وہ تمام باتیں ہیں جس کی وجہ سے کنسرنز جو ہیں وہ اسی کا ہی پورا آنسر آپ سے لوں گا اور پوری ڈسکشن میں لے کے آؤں گا یہی پوائنٹ ایک بریک کے بعد. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. عبداللہ گل صاحب آپ بتا رہے تھے کہ PTI کے حوالے سے جنازے نہیں پڑھتے سیکیورٹی آفیشلز سیکیورٹی پرسنل کی شہادت کے, لیکن اس سے پہلے ہم ذرا اس پہ آ جائیں کہ پوری کی پوری چارج شیٹ کل DG ISPR نے KP گورنمنٹ آف PTI کے اوپر لگائی, پھر سو آج فیڈرل اور پنجاب کی گورنمنٹس نے بھی TTP کو عسکری ونگ قرار دیا PTI کا.
دیکھیں اگر قوم یونائٹڈ نہیں ہوگی تو وار آن ٹیرر یا ٹیررزم کے خلاف جتنی بڑی جنگ ہے یہ کامیاب کیسے ہوگی؟ پہلے ہمیں اپنی صفوں میں جو اتنا گیپ ہے اسے فل ان کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیا؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جو بنیادی طور پہ کیونکہ سنس آئی ایم سن آف اے سولجر، جو اس لیے مجھے اس چیز کا بہت بخوبی علم ہے کہ آپ کا پہلا لفظ جو فوج میں پڑھایا جاتا ہے وہ یہ کہا جاتا ہے کہ نیور اوپن ٹو فرنٹس ایٹ اے ٹائم، ایک وقت میں دو محاذ نہ کھولا کریں. جو وہ کہتے ہیں فوج عوام سے، عوام فوج سے، اس طرح کی بات بھی ہوتی ہے. جی دیکھیے اس میں کوئی شک و شبہ نہیں، اور خود آئی ایس پی آر کے ڈی جی جو ہیں وہ اس بات کا کئی دفعہ جو ہے وہ وضاحت کر چکے ہیں کہ ان کی جو قوت ہے، وہ افواج کی جو قوت ہوتی ہے وہ عوام سے ہوتی ہے، کیونکہ وہ عوام کے ہی نمائندے ہوتے ہیں، انہی کے محافظ ہوتے ہیں، انہی کے گلیوں کوچوں سے جو ہے محلوں سے نکل کے جو ہے وہ افسر اور جوان جو ہے وہ بن جایا کرتے ہیں. یہ بات بالکل درست ہے، لیکن آپ نے پولیٹیکل فرنٹ جو ہے وہ آپ دیکھ لیجئے کہ پولیٹیکل فرنٹ کے اوپر بھی ہمیں جو ہے مزاحمت کا جو ہے وہ شکار ہو رہے ہیں. سوشل میڈیا کا فرنٹ جو ہے اس کے اوپر بھی جو ہے مزاحمت ہے. آپ کا انڈین بارڈر جو ہے وہ بھی انسیکیور ہے، اور اب آپ کا جو ویسٹرن بارڈر ہے وہ بھی وہ انسیکیور بھی ہو گیا. انسیکیور ہے. تو اور پھر آپ کے ملک میں دہشت گردی جو اندرون جو کہ یہاں کی ساتھ چل رہی ہے، ٹھیک ہے کراس بارڈر ضرور ہو رہا ہے، لیکن جب ہم کومبنگ آپریشن کر دیتے ہیں، ایک قسم کی کنگھی پھیر دیتے ہیں، تو پھر وہاں سے اسی علاقے کے اندر اگلے دن صبح دہشت گردی کا ایک وقوع جنم لیتا ہے. یہ ہے بہت لمحہ فکریہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کے جو بیانیہ ہے اس کو تبدیل کرنا ضروری ہے. ابھی نیشنل ایکشن پلان پہ بعد میں آتا ہوں. تو خیبر پختونخوا کا صوبہ جو ہے وہ دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے. 74% از ناٹ اے جوک. اسی طریقے سے بلوچستان کے اندر جو رائز آف ٹیررزم ہوا، اگر ہم خیبر پختونخوا کی حکومت کو جو ہے مورد الزام ٹھہراتے ہیں تو بلوچستان کو بھی جو ہے ہم جو ہے وہ آنکھیں نہیں بند کر سکتے. لیکن عبداللہ صاحب جو بلوچستان کے دیکھیں، بلوچستان میں تو اسٹیٹ کنٹرولڈ گورنمنٹ ہے بیسیکلی. آپ یہ کہہ لیں کہ وہاں پہ طاقتور حلقوں کی اپنی گورنمنٹ ہے، تو وہاں بھی ٹیررزم میں کوئی لیٹ اپ نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ کم ٹیررزم ہو رہا ہے. تو دوسری جانب ادھر ہم آ جائیں کے پی کے میں کہ اس گورنمنٹ کو ہم بلیم کرتے ہیں، لیکن ریزلٹ دونوں میں مور اور لیس سیم ہے. اس کا تھوڑا سا کمپیریزن کیجیے گا بلوچستان اور کے پی کے ٹیررزم کا. دیکھیے بالکل آپ کا بات جو ہے، میں وہی بات کر رہا تھا کہ بلوچستان کے اندر نہیں، حکومت جو ہے وہ وہاں موجود ہے اپنی، لیکن دے آر لمیٹڈ ٹو دا ریڈ زون آف کوئٹہ اونلی. وہ ایک ریڈ زون سے جو ہے وہ باہر نہیں آتے. اب آپ دیکھیں ٹیررزم کے واقعات ہوئے، جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا، دکی کے اندر ہوا، خاران میں ہوا، آواران میں ہوا، کوسٹل بیلٹ کے اوپر ہوا، جو ہے یہ اپنا یہ درہ بند میں ہوا، اور وہاں یہ کیا نام ہے اس کا، فورٹ سنڈے من، جس کو آپ ہم وہ کہتے ہیں، ذہن سے نکل گیا میرے نام. تو یہ تمام جگہ جو ہے یوب کے اندر ہوا. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ وہاں کے لوکل ایم این اے، ایم پی اے، سینیٹر کیا آپ کو نظر آئے؟ کیوں نہیں نظر آئے؟ شاید خوف کا ایلیمنٹ ہے. نہیں، وہ صرف جو ہے نا وہ وہاں مراد لینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی منسٹریوں کو انجوائے کر رہے ہیں، لیکن عوام کے اندر جا کے جو بیانیہ بنانا چاہیے وہ نہیں بنا پا رہے. اور یہی جو خیبر پختونخوا کے اندر بھی، لیکن کیونکہ خیبر پختونخوا اس ٹائم پہ بالکل ایک اینٹی گورنمنٹ، اینٹی اسٹیٹ نیریٹو لے کے چل رہی ہے، جو یہ کہتی ہے کہ جناب ہم جو ہے وہ ایک آزادانہ جو خارجہ پالیسی ہے وہ لے کے چلیں گے، ہم جو ہے افغانستان سے بات کریں گے. بابا یہ میرے خیال میں وزارت خارجہ جو کہ وفاق کی ہے اس کا ڈومین ہے، آپ کو اس کے اندر انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے. عبداللہ صاحب ایک یہاں پہ کوشچن لے لیجیے گا. خارجہ پالیسی کے پی کے کہتی ہے کہ ہم افغانستان سے خود بات کر لیں گے، جو ان کا ڈومین نہیں ہے. ویری ویل. لیکن اگر دیکھیں پی ٹی آئی کی، چاہے کے پی کے کی گورنمنٹ ہو یا پی ٹی آئی کے کہیں بھی اور لوگ ہوں، ان کا بظاہر ایک بڑا ایشو تو یہی ہے، کہتے ہیں عمران خان کو جیل سے باہر نکالیں. اگر آپ ان کو نکالتے ہیں تو اس کے بعد ریکنسیلیشن کی طرف بڑھتے ہیں ہم اسٹیٹ کے ساتھ، اور پھر اگر ریکنسیلیشن ہوتی ہے تو آف کورس دہشت گردی کی لڑائی آسان ہو جائے گی پاکستان کے لیے.
देखिए कौन सा मौका इमरान खान साहब ने दिया है, जब भी कोई डायलॉग शुरू होता है, आपके इल्म में है मल्टीपल डायलॉग्स जो थे उनके हवाले से बातचीत हुई, लेकिन हर बार जो है वो वहां से एक नया बयानिया दे दिया। पिछली दफा जब बिल्कुल एक बातचीत चल रही थी, आपने याया 2 की बातें शुरू कर दी। जब फिर आपका दौर बेहतर हुआ तो आपने शेख मुजीब को जो है वो हीरो बनाना शुरू कर दिया, जो बांग्लादेश बनाने वाला था। आप ये अंदाजा करें, आप फिर कभी कहते रहे 365 अरकान कांग्रेस जो वो थे, उनसे आपने बकायदा वो लिखवा दिया कि जनाब इमरान खान को रिहा किया जाए, और फिर कहा कि एक फोन कॉल आएगी। इमरान रियाज जैसे लोग जो थे वो कहने लगे कि जी एक अमेरिका से फोन कॉल आएगी। अवाम में भी उनकी जो है पजीराई खत्म हो गई है। लेट्स बी ऑनेस्ट अबाउट इट, क्योंकि आप देखें अभी जो पेशावर का जलसा हुआ, जो खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला के जेरे इंतहाया जो है वो किया गया, कचरा कुंडी के अंदर कोई और जगह नहीं मिली जहां इतनी बदबू और ताफुन था। जहां आप खुद मुझे बताइए कि क्या 12,000 से 13,000 के अराउंड लोग नहीं थे? इससे ज्यादा अगर हैं तो मुझे बताएं। मैं भी जानता हूं ना, मैं भी देख रहा हूं, इंडिपेंडेंट जराए मौजूद हैं, बताते हैं। तो ये एक फेलियर क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि वो लोग जो समझते थे कि साइफर की कहानी, जिसके अंदर वो ये कहते थे कि जी अमरीकी साजिश है, अमरीकी साजिश से अमरीकी सिफारिश पे जब बात जाएगी तो अवाम के अंदर पजीराई कम हो जाएगी। फिर बेटर गवर्नेंस की बात देख लें, पारा चिनार के अंदर खून की होली खेली जा रही थी और वजीर आला जो है वो इस्लामाबाद पे धावा बोले बैठे हुए थे। तो ये वो तमाम बातें हैं जो कि कम से कम आपको बलूचिस्तान में नहीं नजर आएंगी। ऑल्दो आई एम अ बिग क्रिटिक ऑफ बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट, बिकॉज इसलिए नहीं कि मुझे उनके साथ कोई मुखासमत है, मेरी जो मामलात हैं कि भाई आप अपनी गवर्नेंस के ऊपर तवज्जो दें, अवाम में जाएं और दहशत गर्दी को कंट्रोल करें, मुआशी हालात को बेहतर करें। नेशनल एक्शन प्लान के जो नुकात जिनके ऊपर आप मादी में अमल नहीं कर पाए और वफाक भी नहीं कर पाया, उसके नतीजे में आज जो खून रेजी हो रही है, आज जो सिविलियंस और हमारे बहादुर अफवाज के और पुलिस के जवानों की शहादतें हो रही हैं, आज उनका जो जिम्मेदार है वो यही लोग हैं जिन्होंने नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर एक दिहाई से अमल दरामद नहीं किया। सो दे आर एक्चुअली नेशनल, नाजरीन के ये सानी के लिए नेशनल लेवल के मुजरिम हैं ये लोग। गुल साहब, नाजरीन के सानी के लिए बता दीजिएगा, बेसिकली ये नेशनल एक्शन प्लान के मोटे मोटे 2-3 चीजें हैं, कौन सी ऐसी, और वो कौन सी चीजें हैं जिसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता? इसके ऊपर अगर DGISPR अहमद शरीफ चौधरी साहब बात करते हैं, वो भी कहते हैं कि नैप के ऊपर, नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा। बिलावल भुट्टो की बात करें, वो भी यही बात करते हैं। एंड सो मच सो, किसी भी बड़े लीडर को उठा के देख लें, वो बड़े आराम से ये बात कर देते हैं, लेकिन वो कौन से ऐसे 2 या 3 बड़े पॉइंट हैं नैप के जो कि इम्प्लीमेंट नहीं हो रहे, और हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट? जी जी बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात की आपने। आई एम ग्लैड कि आपने ये सवाल पूछा। नेशनल एक्शन प्लान के सबसे पहले ये है कि जो कानूनी सुकम थे अदालती निजाम में, जब आप टेररिस्ट कोर्ट्स के अंदर लोगों को लेके जाते हैं, उनको जो है ट्रायल होते हैं, तो वो ट्रायल्स के लिए कुछ पैरामीटर्स हैं जिसको वहां इंप्लीमेंट करना जरूरी था। उसके अलावा उस जो सिस्टम है उसको स्विफ्ट बनाएं, उसके अंदर जजों का तहफ़्फ़ुज़ दें और ऐसे कवानीन कानून साजी की जाए जिससे जो दहशतगर्द हैं वो कहीं बच ना पाए। ये काम नहीं हुआ। दूसरी जानिब जो है नेशनल एक्शन प्लान का था कि जी कैपेसिटी बिल्डिंग ऑफ द इंस्टीट्यूशन किया जाए, यानी कि पुलिस काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट को आप फाल करें। उसके लिए वफाक ने बजट दिया 600 अरब रुपए का पिछले चंद सालों के अंदर खैबर पख्तूनख्वा को, लेकिन वहां काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट का ये आलम है कि 96% जो है वो तनख्वाहों और दीगर मुराद के अंदर चला जाता है। 4% के ऊपर तमाम डेवलपमेंट होती है। एक सूबा जिसके अंदर 74% टेररिज्म राइज कर गया हो, आप मुझे ये बताइए कि उसके टोटल 537 अहलकार जो फील्ड ऑपरेटर हैं वहां काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट में वो मौजूद हैं। CTD का जब बन्नू के अंदर थाना जो है वो दहशतगर्द कब्जा कर लेते हैं, तो पूरे सूबे का CTD जो है वो उसको नहीं छुड़वा सकता, पुलिस नहीं छुड़वा पाई।
फौज से मदद मांगनी पड़ती है और एक कप्तान अपने चंद जो एसोसिएट्स के साथ जाता है, एसएसजी का, हमारे मायानाज कमांडोज का, वो जाके उसको वागुजार करा लेता है। अब आप मुझे बताएं कैपेसिटी बिल्डिंग और क्या कहते हैं, किसको कहते हैं? तो ये काम क्यों नहीं किया गया? फिर थर्डली जो उसके अंदर कि आपने सोशो इकोनॉमिक फैब्रिक को जो है वो डील करना था, अवाम के पास जाना था, उनकी जो जेन्युइन मसाइल थे, खासतौर पे फाटा, ओल्ड फाटा का जो एरिया था, जो 7 एजेंसीज थी, उनके अंदर लोगों के साथ जो 100 बिलियन का आपने वादा किया था, जिसको आपने वफा नहीं किया। तो ये वो तमाम बातें थी जिनकी बुनियाद के ऊपर नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से जो काम होने चाहिए थे वो नहीं हो पाए, और उसकी वजह से आज हम रोजाना जो है मुल्क के अंदर दहशतगर्दी देख रहे हैं, जिसकी वजह से हमारी मईशत जो है उसको बहुत तकलीफ। मीन लार्जली आप कह रहे हैं कि ये सिविलियन सेटअप जो है वो लार्जली इज टू बी ब्लेम्ड, वो इसका जिम्मेदार है नैब के फेलियर का या नैब के गैप को फेल इन करने में। जी, मैं लार्जली नहीं, मैं बिल्कुल 100% उसके फेलियर का जिम्मेदार सिविलियन सेटअप को इसलिए समझता हूं, वफाक एंड सूबे सबको समझता हूं। उसकी वजह यह है कि 4 जो नुकात थे नेशनल एक्शन प्लान के, जिसमें सेफ्टी एंड सिक्योरिटी और काउंटर जो मेजर्स थे अफवाज पाकिस्तान की जानिब से, इससे ज्यादा और उनकी कमिटमेंट टू द कॉज क्या होगी कि वो रोजाना शहादतें ले रहे हैं, रोजाना जनाजे पढ़े जा रहे हैं, और अभी एक जनाजा खत्म नहीं होता कि दूसरे जनाजे की तैयारी हो जाती है। ये बात तो आप मानेंगे। तो 4 जो पॉइंट्स उनके हिस्से में आते थे वो तो उन्होंने मुकम्मल कर रहे हैं, लेकिन जो बाकी सिविलियन सेटअप का काम था उन्होंने 10 साल से ज्यादा हो गया, वो लैतो लाल से काम क्यों ले रहे हैं? क्या अपने सिर्फ पॉलिटिकल जो उनके कोई मोटिव्स हैं उनको सेटिस्फाई कुछ करने के चक्कर में? अब्दुल्ला गुल साहब, यूजुअली हमने यही देखा है जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो उनका मोटिव तो यही होता है एट द एंड ऑफ द डे कि हम पावर में रहें, और पावर के लिए जिन जिन चीज़ों के ऊपर भी उन कॉम्प्रोमाइज़ करना उन्हें पड़े वो करते हैं। तो इन चीज़ों को लेके यही फिर नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से तो इनके ऊपर कोई प्रेशर, सिक्योरिटी एजेंसीज का प्रेशर नहीं आता कि आप इस पे नहीं कर रहे? अगर आप नहीं करेंगे तो हम आगे चल के शायद अवाम आपको बाहर निकाल दे। मेरे ख्याल में इट इज हाई टाइम टू रीथिंक अबाउट के कैन दिस सिस्टम एंड पाकिस्तान को एग्जिस्ट। ये बड़ा मेरे ख्याल में, अगर देखें ना, हमें सिस्टम की खातिर पाकिस्तान को कुर्बान नहीं करना चाहिए। हाँ, पाकिस्तान की खातिर जो है सिस्टम को कुर्बान किया जा सकता है। ये ऐसे ही है कि जनाब अगर एक टीवी एंकर जो है वो नाराज हो गया या एक टीवी एंकर नहीं आया तो आज जो है वो टीवी चैनल जो है वो बंद हो जाएगा। तो कैपिटल टीवी बंद नहीं होगा, कैपिटल टीवी में वो मुतबादिल कोई ना कोई इसका बंदोबस्त करेंगे, और यही होता है तरीकाकार। अब मसला यहाँ यह है कि जिस तरह से आपने फरमाया कि पॉलिटिकल पार्टीज तो अपने जो मुस्तकबिल के लिए बहुत कुछ करती हैं, लेकिन याद रखिए कि आज से 10 साल कबल तकरीबन एक किताब आई थी, पाकिस्तान ए हार्ड कंट्री, जो कि लिखी गई थी एनाटोल लेविन की जानिब से। वो ये कहता है कि पाकिस्तान को अगर आपने तोड़ना है तो इसकी फौज को मुतनाज़ा बनाएं, और इसकी क़यादत के अंदर जो है वो आप जो है वो लोगों पे अदम एतमाद लोगों का जो है वो अफवाज पे हो जाए। अब उसके लिए वो तरीकाकार भी बताता है कि आप पॉलिटिकल जो फिगर्स हैं उनको लेके आए, आप जो पॉलिटिकल स्टॉलवर्ट्स हैं उनको सामने लेके आए, आप जो है वो ऐसे लोगों को लेके आए जो नैरेटिव बिल्डिंग करें। अब आप देख लीजिए, आई नीडलेस टू कमेंट ऑन दिस फर्दर, बिकॉज अब आपके सामने ये सारा ये वो चीजें हैं जो लिखी गई हैं और ये मौजूद है। जी अब्दुल्ला साहब, बताइएगा कि ये सारी जो पॉलिटिकल क्रॉप है, बड़े बड़े नाम मैं क्या लूं, इन ये सारों, वो शेख रशीद ही याद आ जाते हैं मुझे। कहते होते हैं कि ये गेट नंबर 4 की पैदावार है, बाकी नहीं मैं बात करता। तो इवेंचुअली तो इनको उन्होंने ही बनाया, और फिर उसके बाद आपके सामने ही है क्या सिचुएशन बन जाती है। तो क्या उनको नहीं चाहिए कि अब इस तरह की प्रोडक्ट बनाना फिर छोड़ दें फिर, क्योंकि ये तजर्बा काउंटर फायर कर रहा है?
میں تو بالکل سمجھتا ہوں کہ یہ بات درست ہے. دیکھیں نا, میرے والد جنرل حمید گل جی وہ باقاعدہ آئی ایس آئی کے اوپر ان کے وہ رہے, اور انہوں نے یہ بولا کہ ہاں آئی جی آئی میں نے بنوائی تھی, اور انہوں نے یہ بھی کہا اور ملٹیپل ٹائمز کہا کہ مجھے عدالت میں لے کے جائیں تاکہ میں بتاؤں کہ آئی جی آئی کو بنانے کے پیچھے محرکات کیا تھے, کیا ضروریات تھیں, اور کن لوگوں کے حکام بالا کے احکامات تھے. لیکن کسی سیاسی پارٹی نے ان کا, اور عدالت کو انہوں نے یہ لکھ کے دیا کہ آپ مجھے سو موٹو کے ذریعے بلا لیں, لیکن عدالت نے نہیں بلایا. تو یہ میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں, لیکن اس کے ذرا پیچھے بیک گراؤنڈ میں چلے جائیں. جب پاکستان کے 2 ٹکڑے ہوئے اور بنگلہ دیش بنا, تو اس سے پہلے ہمارے انٹیلیجنس ادارے جو تھے وہ صرف جو ہے وہ ایکسٹرنل جو معاملات تھے ان کے اوپر نگاہ رکھے ہوتے تھے. انٹرنل پولیٹیکل افیئرز میں جو ہے وہ انٹرفیئرنس نہیں تھی. لیکن پھر جب پاکستان ٹوٹ گیا تو یہ جب اس کے اوپر پورا ظاہر ہے ایک کتھارسس کیا گیا, تو پتا چلا کہ انٹرنل پولیٹیکل سیٹ اپ کو بالکل آپ نے سائڈ پہ رکھ دیا. اس وجہ سے جو ہے آپ بالکل ان اویئر تھے اور معاملات خرابی کا شکار ہوئے. اس پہ جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب, جو کہ اس ٹائم پہ چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر تھے اور پریزیڈنٹ آف پاکستان نے, انہوں نے سرکاری جو ایک صدارتی حکم نامے کے ذریعے آئی ایس آئی کے اندر ایک پولیٹیکل سیل کا قیام کیا. وہ پولیٹیکل سیل آج تک اپنا کام کر رہا ہے. اب اس پہ کیا کمنٹ کیا جائے ان دیٹ کانٹیکسٹ؟ میں اگر اسی جملے کو اگر مجھے اجازت دے دیں کہ میں اس میں 30 سیکنڈ میں اس کو ریپ اپ کر دوں. اب وہ پولیٹیکل سیل جو ہے تمام جو آنے والی تقریباً نون لیگ کی حکومتیں, پیپلز پارٹی کی حکومت, تحریک انصاف کی حکومت, درمیان میں فوجی حکومتیں, کسی نے اس پولیٹیکل سیل کو بند نہیں کیا. نہیں کیا تھا وہ رحمان ملک پی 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 2008 میں انہوں نے وہ اس کو اپنے انڈر کیا. پیپلز پارٹی نے نوٹیفیکیشن کیا تھا, زرداری صاحب پریزیڈنٹ بن چکے تھے بائی دیٹ ٹائم, اور اس وقت انہوں نے ایک ایفرٹ کی تھی کہ اس کو اپنے انڈر کر کے انٹیریئر منسٹری کے, اور اس کو شاید ڈس بینڈ کر دیں, بند کر دیں. لیکن ویری نیکسٹ 24 آورس کے اندر وہ ریورس ہو گیا. آپ کو پتا ہے جتنی سارے یہ معاملات دوسری سائڈ جتنی طاقتور ہے. آخری ایک کوشچن ہے اور میں آپ سے جاننا چاہوں گا. یہ ایسا نہیں ہوا تھا, یہ تھا رحمان ملک صاحب اس ٹائم پہ منسٹر آف انٹیریئر تھے, اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ آئی ایس آئی کو پولیٹیکل سیل کے کلوزر کی بات نہیں ہوئی تھی. انہوں نے کہا تھا آئی ایس آئی کو جو ہے وہ منسٹری آف انٹیریئر کے نیچے دے دیں, جبکہ وہ پرائم منسٹر کے ڈائریکٹ نیچے آتے ہیں. دوسری بات اس کے اندر یہ تھی کہ جتنے بھی جنرل آفیسرز اور بریگیڈیئر آفیسر پروموٹ ہوں گے فوج میں, ان کی این او سی جو ہے وہ ہم سے لی جائے گی, اور ہم جو ہے اس کے اندر کریں گے, جو کہ آئین پاکستان کے مترادف ہے. یہ وہ بات تھی. رائٹ. عبداللہ گل صاحب, تھینک یو ویری مچ فار یور انسائٹ. ٹائم ختم ہو گیا, دوبارہ ایک نشست کریں گے. بہت جو ویلیوبل انسائٹ آپ نے دی, اور پوری ایک اچھی ڈبیٹ بلڈ ہوئی. اس پہ بہت سارے کویشچنز ہیں آپ سے پوچھنے والے. دوبارہ انشاءاللہ آپ سے جڑیں گے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. آئی ایم گریٹفل. تھینک یو ویری مچ. اٹ واز ریئلی انجوائبل ٹاکنگ ٹو یو. سیم ہے. تھینک یو. آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویک دوبارہ ملتے ہیں. اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.